माशाल्लाह अब्र रहमत बरस रही है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह ताला इस बारिश, कहते बारिश के वक्त दुआ मांगा करे, आप लोग की दुआएं कबूल होती हैं। अल्लाह ताला सब की हाजात कबूल करे। इश्क़ जली है, इश्क़ सरवर ही इश्क़ जली है, इश्क़ सरवर ही इश्क़ जली है, इश्क़ सरवर ही इश्क़ जली है। वो हसीनों का भी माजबी है, वो ज़माने में सबसे हसीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफाजत में रखे। आज बड़ी प्यारी सुबह थी, हल्की हल्की बारिश हुई और बहुत एंजॉय किया। अल्लाह की रहमत बरसे ना तो दुआएं मांगा करें, कबूल होती हैं। और फिर वेट लॉस जर्नी तो हमारी चल ही रही है, आपको पता है। विंडो हमारी क्या है, 12 से 8, 12 बजे से 8 बजे तक हमारी ओपनिंग विंडो होती है जिसमें हम खाना खाते हैं। और आगाज़ दिन का किया पानी पीने से। पानी पी कर सुबह सबसे पहला जो काम है वो यही है कि पानी पिएं, आप जितना पानी पी सकते हैं। फिर उसके बाद वही कहवा, हल्दी, अजवाइन और दालचीनी और अदरक वाला। फिर उसके बाद आज था हमारे घर महफ़िल मीलाद और मैंने उसके लिए साथ साथ डेकोरेशन की। मैंने कहा मैं आपको भी इसमें अपनी यूट्यूब फैमिली को साथ ले लेकर चलूँ। आप मुझे बताइएगा कैसी लग रही है आपको सारी सजावट। और इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की आमद थी और इस सिलसिले में हमारे घर था मीलाद। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम इमाम ज़माना, इमाम महदी अलैहिस्सलाम के बाबा हैं और इमाम अली नकी के बेटे हैं, औलाद रसूल, खून रसूल। और इतना सुकून मिलता है ना कि जब आप ऐसी हस्तियों का ज़िक्र करते हैं। अच्छा, फिर थोड़ी सी ब्रेक ली और इसमें दही खाया, थोड़ा सा चिकन रोस्ट लिया और खीरा लिया कि ताकि खाने की ब्रेक करके फिर हमने दोबारा मिलाद की तैयारी करनी थी। फिर दोबारा से अज़ाखाने में गए और मिलाद की तैयारी शुरू की। फूल ये देखें कितने प्यारे लग रहे हैं। अच्छा, मैं एक बात बताऊँ, जब भी हमारे यहाँ मिलाद होता है, जब भी जश्न होता है, मैं खुद इस बात पर अक्सर हैरान होती हूँ कि हर दफ़ा डेकोरेशन, हर दफ़ा सजावट मुख्तलिफ होती है, कभी सेम नहीं हुई। आज तक जो है वो सेम नहीं हुई। हमेशा हर बार लगता है कि ये जो इस दफ़ा हुई है सजावट, ये कभी इससे पहले हुई नहीं थी ना। और इस व्लॉग में सिर्फ हमारा वेट लॉस जर्नी नहीं है, बल्कि और ना ही सिर्फ डाइट अपडेट है, बल्कि एक रूहानी, इसमें आपको रूहानी लम्हात भी मिलेंगे जो मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। और ऐसे रूहानी लम्हात में आपकी रूह भी ताज़ा होती है और आपकी रूह को भी ग़ज़ा मिलती है। जैसे हम अपने जिस्म की ग़ज़ा का ख़्याल रखते हैं, ऐसे ही हमें अपनी रूह की ग़ज़ा का भी ख़्याल रखना चाहिए। ऐसी महफ़िलें कराते रहा करें, आप लोग अपने घरों में किया करें। ये ज़रूरी नहीं है कि बहुत बड़े पैमाने पर हो, आप 2 बंदे भी हो ना तो भी ज़िक्र हो सकता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का। और ये देखें, ये वो नाम है जो मेरे दिल का चैन है, जो मेरे दिल का सुकून है। ये वो नाम है कि जिस नाम पर हमारी सोच जाने कुर्बान हो। और दुआ कीजिएगा कि मैं बहुत जल्द करबला जाऊँ इमाम हुसैन की ज़ियारत के लिए। और उम्रे का भी मेरा इरादा है, लेकिन अभी तक कोई बुलावा नहीं हो रहा। दुआ कीजिएगा कि जल्द से जल्द बुलावा हो और रसूल अल्लाह अपनी नगरी में आने की इजाज़त दें, अल्लाह का घर देखें, अल्लाह के घर की ज़ियारत करें, चहारदा मासूमीन की ज़ियारत करें। और महफ़िल मिलाद हो, फूल ना हो, ये कैसे हो सकता है? फूलों की पत्तियों का अल्हम्दुलिल्लाह इंतज़ाम था, और बल्कि वसी थी, अभी कुछ बच भी गई हैं बल्कि। तो इनसे जो है वो और भी ज़्यादा माहौल जो है वो खुशबूदार और भी रूहानियत फैल जाती है। तो ये कैंडल्स लगाई थी जो इतनी प्यारी लग रही थी रात में कि मैं आपको क्या बताऊं। और साथ साथ मैं आपको मिलाद में बीच बीच में कुछ आपको सुनवाती भी जाऊंगी जो हमारे यहाँ ज़िक्र हुआ, जो मेरी बहनों बेटियों ने ज़िक्र किया। मिठाई में मैंने गुलाब जामुन मंगाए थे क्योंकि गुलाब जामुन सबको पसंद है। तो मैंने कहा मिक्स मिठाई में ये ना हो कि किसी की पसंद की चीज़ और किसी के लिए रही ना, तो फिर गुलाब जामुन ही सारे इकट्ठे कर लिए जाएं। तो इसलिए मैंने गुलाब जामुन मंगवा लिए, क्योंकि जश्न हो, मिलाद हो तो मुँह तो मीठा करना होता है ना।
اچھا، اور پھر نیاز میں تبرک میں ہم نے آلو گوشت بنایا. میرا دل تو تھا بیف کے ساتھ گوشت آلو بنانے کو، لیکن بیف ملا نہیں اچھا، تو پھر چکن منگوا لیا. اور بہت ہی مزیدار، یہ جنہوں نے بنایا ہے ان کے لیے بھی دعا کیجیے گا کہ اللہ ان کو صحت سلامتی عمر خیزر عطا فرمائے. اور بہت مزیدار، جیسے دیکھنے میں لگ رہا ہے نا خوبصورت اور حسین، ایسا ہی کھانے میں بھی بہت مزیدار تھا. لیکن آپ کی بہن نے ڈائٹنگ نہیں چھوڑی. میں نے کھانا ضرور کھایا، لیکن میں نے آلو لیا، بالکل تھوڑے سے ابلے ہوئے چاول دن کے کھانے میں، اور رات کو صرف بوٹیاں نکالی میں نے، اس کی بوٹیاں ساتھ لیں اور ساتھ آلو لیا. اور جو ہے اس طرح جو ہے وہ میں نے اپنی ڈائٹ توڑی نہیں ہے. میں اپنی ویٹ لاس جرنی پہ ہوں الحمدللہ. اور کل انشاءاللہ ہمارا ڈے 7 ہوگا، اور پرسوں میں آپ سے ریزلٹس شیئر کروں گی کہ کیا کھویا اور کیا پایا، کتنا ویٹ لوز ہوا اور کتنا جو ہے وہ ہوا بھی یا نہیں ہوا، یہ بھی بتاؤں گی. اچھا، پھر یہ ساتھ ساتھ پیکنگ کر دی. کچھ لوگوں کے لیے پیکنگ کرنی تھی، کچھ نے یہاں کھانا تھا، کچھ کو ہوتا ہے نا جلدی انہوں نے گھر جانا ہوتا ہے، تو پھر ان کے لیے پیکنگ کر دی تاکہ ان کے لیے زحمت نہ ہو. اور ماشاءاللہ بڑے ٹائم سے ہمارا میلاد ختم ہو گیا، 8:30 بجے ہمارا میلاد جو ہے وہ ختم ہو گیا. ہاں، اوپننگ ونڈو جو تھی نا میری، وہ کل تھوڑی سی ڈیلے ہو گئی، مطلب 9 بجے میں نے کھانا کھایا. ویسے 8 بجے کھاتی ہوں نا، تو کل 9 بجے، لیکن میں نے پھر صبح تھوڑا سا لیٹ کھایا تھا، تو وہ مینیج ہو گیا. اور بہت ہی مزہ آیا. میں آپ کو ساتھ ساتھ اس میں سناتی ہوں کہ کیا کیا جو ہے وہ ذکر کیا گیا. ہماری آنکھوں کا تارا، اگر عشق ہے درد منکر ہمارے فتوے لگائے جہنم میں جائے. اگر کوئی سن کر علی کا قصیدہ برا منہ بنائے جہنم میں جائے. رشک فردوس بن جائے دنیا میری، ایک لطف نظر مجھ پہ بھی یا نبی. ایک لطف نظر مجھ پہ بھی یا نبی. پاس آئے خوشی دور ہو جائے غم، پاس آئے خوشی دور ہو جائے غم. تجھ کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے یا نبی. مجھے پہ بھی ایک نگاہ کرم یا نبی. مجھے پہ بھی ایک نگاہ کرم. تجھ کو بھیجا گیا ہے کرم کے لیے. اس کے بعد گلاب جامن تقسیم کیے سب کو. میری جو تھیں بہنیں انہوں نے میرے ساتھ ہیلپ کروائی. نیاز جن کو پیکنگ والی نیاز دینی تھی ان کو پارسل دیے، اور ساتھ روٹیاں شاپر میں ڈال کر دیں. اور اس طرح سے ہمارے دن کا اختتام ہوا. ماشاءاللہ بہت اچھا دن گزرا، اور جس دن محمد وال محمد کا ذکر ہو وہ بہترین ہوتا ہے. یہ آج میں نے دن کو وہی جو کل والا سالن تھا نا وہی ڈالا ہے، اور سیلڈ ساتھ ڈالا ہے، اور تھوڑے سے چاول ڈالے ہیں، اور ایک آلو ڈالا ہے، 2-3 بوٹیاں ڈالی تھیں. یہ میں نے کھا لیا آج دن کو یہ میرا کھانا تھا. اور انشاءاللہ پرسوں میں آپ کو بتاؤں گی کہ میں نے کتنا ویٹ لوز کیا ہے. کل ہمارا ویٹ لاس جرنی کا لاسٹ ڈے ہے. اگر آپ میری جرنی میں میرے ساتھ شامل ہیں تو ضرور بتائیے گا، اور اپنے ایکسپیرینس میرے ساتھ شیئر کیجیے گا. پھر پتیاں میں نے کہا کہ سب اکٹھی کر دوں، اور یہ پتیاں پھر میں درختوں کے نیچے ڈال دیتی ہوں، اور اس طرح سے بے ادبی بھی نہیں ہوتی. اور مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ میں نے سجاوٹ کیسی کی، آپ کو کیسا لگا ہمارا میلاد، اور کیسی لگی ہماری سجاوٹ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ میری دعاؤں کا حصہ ہیں. خوش رہیں، آباد رہیں.